देखा, मगर घर पहुंचे तो हंसी मजाक और रस्मों के दौरान मेरी हालत खराब होने लगी। मेरी सास मुझे कमरे में पहुंचाने आई तो मैंने बेसाख्ता उनका हाथ थाम कर उन्हें रोका और रोते हुए उनसे इल्तिजा की कि वो एक बार मेरी बात सुन लें ताकि मेरे दिल का बोझ हल्का हो सके। मेरी सास घबराकर मुझे चुप करवाने लगी, मेरे सामने बैठ गईं। उन्होंने मुझे बोलने की इजाजत दी तो मैंने रोते हुए अपनी सास को सब बता दिया। मैंने कहा मेरे दिल पर बोझ है, मैं अंकल से माफी मांगना चाहती हूँ। मेरी खामोशी ने उन्हें सबके सामने मुजरिम बना दिया था। मेरी सास सब कुछ सुनकर भी खामोशी से बैठी रही। तब मैंने हैरत से उन्हें देखा। वो बोली कि ये सब मैं पहले से जानती थी, इसलिए तुम अपने दिल से हर खौफ निकाल दो। मैं हैरान थी कि उन्हें कैसे सब पता चला। तब मेरी सास अचानक बोली कि मैंने अपने माजी में जैसा वक्त झेला है, उसके बाद मैं ऐसी बातों पर ध्यान नहीं देती। वो मुझे अपने बारे में बताने लगी कि कम उम्र में उनका निकाह उनके चचा जाद से कर दिया गया था। जवान हुए तो दोनों एक दूसरे की मोहब्बत में मुब्तला होने लगे। घर का माहौल आजाद था, इसलिए मुलाकात करने पर कोई पाबंदी ना थी, मगर जवानी और नई मोहब्बत के नशे ने उन दोनों से ऐसी गलती करवा दी कि जिसकी सजा उनकी सोच से भी बड़ी थी। एक रोज सब घर वाले शादी पर चले गए, तब वो घर में अकेली थी और उनका होने वाला शोहर जिससे उनका निकाह हो चुका था, वो उनसे मिलने के लिए आ गया। दोनों कमरे में बैठकर बातें करने लगे। तन्हाई में शैतान के बहकावे में आकर वो दोनों हर हद पार कर गए। होश आया तो गलती का एहसास हुआ। उन दोनों ने ये बात घर वालों से छुपा ली, मगर कुछ दिन के बाद मेरी सास की तबीयत खराब हो गई। डॉक्टर के पास पहुंचे तो डॉक्टर ने उनके हामला होने की खबर दी। घर वाले ये सुनकर घबरा गए। सब मेरी सास को लान तान करने लगे। तब उनके शोहर ने सबको सच सच बता दिया। उन दोनों की गलती इतनी बड़ी ना थी, उनका निकाह हो चुका था, मगर मेरी सास के वालिदैन गुस्से में आ गए, तलाक का मुतालबा कर दिया। वो लड़के को हवस परस्त और ना जाने क्या क्या बोलने लगे। फिर उनकी जिद पर मेरी सास को तलाक हो गई और मेरी सास की दूसरी जगह शादी कर दी गई। मेरी सास ने इतना बताकर नम आंखों से मुझे देखा। बोली कि जब मेरा बेटा पैदा हुआ तो उस बच्चे को सब नाजायज कहने लगे, जबकि वो मेरे पहले शोहर की औलाद थी। मेरा दूसरा शोहर उस मासूम से नफरत करने लगा। दूसरी तरफ मेरे पहले शोहर ने भी शादी कर ली। उसकी बीवी भी इस बच्चे को कबूल करने से इनकारी थी। मैं जिद करके अपने बेटे को पालती रही, मगर जूं जूं वक्त गुजरता गया, खानदान वालों की नफरत बढ़ती गई और फिर जब वो कुछ बड़ा हुआ तो मेरा शोहर उसे बात बात पर मारने लगा। मैं कमजोर थी, अपने बेटे की ढाल बनने की कोशिश करती तो मेरा शोहर मुझे भी मारता, बदकिरदारी के ताने देता। 13 साल की उम्र तक मेरे बेटे ने इतनी नफरत और मार बर्दाश्त की कि वो पागल होने लगा था। मजबूरन मैंने अपने छुपकर साबका शोहर से राब्ता किया और उसे सब बताया कि वो अपने बेटे को ले जाए, वरना यहाँ पर वो मर जाएगा। वो बेटे की हालत सुनकर तड़प उठा था। चंद दिनों बाद वो अपने बेटे को यहाँ से ले गया। मेरी सास इतना बोलकर अपने आंसू साफ करने लगी। मैं उनका माजी जानकर बिल्कुल चुप बैठी थी। बगैर जुर्म के सजा झेलने की अजियत मैं बहुत अच्छे से जानती थी। मेरी सास के अगले जुमले ने मुझे चौंका दिया। वो बोली कि मेरा वही बेटा आज तुम्हारा शोहर है और अब वो बिल्कुल ठीक है, पढ़ लिख गया है, मगर बचपन के वो लम्हे उससे नॉर्मल नहीं होने देते। मैं तुमसे उम्मीद करती हूँ तुम उसका बहुत ख्याल रखोगी। मैंने उनसे वादा किया कि मैं कभी उनके बेटे को परेशान नहीं करूंगी। तब मेरी सास ने मेरे ससुर को बुलवाया तो अंकल को सामने देखकर मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। मेरे कानों में मेरी अम्मी के जुमले गूंज रहे थे कि तुम्हारे होने वाले ससुर मुल्क से बाहर रहते हैं और इन दिनों ज्यादा काम होने की वजह से वो पाकिस्तान नहीं आ पाए। मेरी सास ने मेरे वालिदैन से जानबूझकर झूठ बोला था और अंकल को शादी के दिन तक मंजरे आम से गायब रखा था, वरना मेरी शादी कभी न हो पाती। मेरा सर चकरा गया था। मैं समझ नहीं पा रही थी कि ये सब क्या हो रहा है। अंकल हमेशा की तरह मुस्कुराते हुए मेरे पास आए, मेरे सर पर हाथ रखकर दुआएं देने लगे। मैं अंकल को सामने पाकर फूट फूट कर रोने लगी थी। उनसे माफिया मांगने लगी कि मेरी बुजदली और चुप की वजह से मोहल्ले वालों ने उन्हें बुरा इंसान समझ लिया था। अंकल ने मुझे ये कहकर माफ कर दिया कि बेटा तुमने तो सिर्फ मुझसे किया वादा पूरा किया है, जिसकी मुझे बहुत खुशी है। मैंने अंकल से सवाल किया कि उनकी बीवी और मेरी सहेली कहाँ गई हैं। मैं अपनी दोस्त के बारे में जानना चाहती थी। तब अंकल ने बताया कि आंटी उनसे तलाक लेकर हमेशा के लिए अपने माँ बाप के घर चली गई थी। उसके बाद अंकल ने भी दूसरी शादी कर ली और अपनी दुनिया बसा ली। मैंने अपनी सास को देखा
تو وہ مسکرا کر بولی کہ تمہارے انکل ہی میرے پہلے شوہر تھے۔ وہ بولی کہ میں نے تمہارے انکل کی ضد پر اپنے ظالم شوہر سے جان چھڑوائی اور ہم دونوں نے پھر سے نکاح کر لیا تھا۔ اپنی ساس کی بات پر میں ساری بات سمجھ گئی۔ اب میری سمجھ میں آیا تھا کہ میرا شوہر دراصل میرا نیا دوست تھا، جس سے مجھے انکل نے اس روز ملوایا تھا جب وہ مجھے کچھ دکھانے کا بول کر اس کمرے میں لے کر گئے تھے۔ اس کمرے میں ایک 13 سال کا لڑکا بستر پر پڑا تھا۔ اس کی حالت اتنی خراب تھی کہ میں بری طرح ڈر گئی۔ اس کا چہرہ زخمی تھا، بال جیسے کسی نے نوچ لیے تھے۔ تب انکل نے بتایا تھا کہ آج سے یہی تمہارا نیا دوست ہے، یہ بہت تکلیف میں ہے اور تم جیسی پیاری لڑکی اسے زندگی کی طرف لا سکتی ہے۔ میں اس لڑکے کے چہرے اور جسم کے زخم دیکھ کر گھبرا گئی تھی۔ انکل کی ضد پر میں نے اس سے بات کرنے کی کوشش کی تو وہ بہت توجہ سے مجھے دیکھتا رہا۔ میں گھر جا کر بھی اس سے یاد کر کے روتی رہتی تھی۔ میرا نرم دل ایک انسان کی ایسی حالت کا سوچ کر پھٹنے والا ہو گیا۔ پھر میں نہیں رہ پائی، روزانہ اس لڑکے کے پاس جاتی جو مجھے ایسے دیکھتا تھا جیسے مجھ جیسا کوئی حسین نہ ہو۔ وہ میری فضول سی باتوں کو بھی بہت توجہ سے سنتا تھا۔ ایک ماہ کے اندر وہ میرا اتنا عادی ہو گیا تھا۔ آنٹی اس معصوم لڑکے کی وجہ سے گھر چھوڑ کر جا چکی تھی اور انکل اسے ابھی لوگوں کے سامنے نہیں لانا چاہتے تھے کیونکہ وہ دماغی طور پر ٹھیک نہیں تھا۔ میں نے اسے دل سے دوست مانا تھا، مگر اس راز کو چھپانے کی صورت میں انکل محلے والوں کی نظروں میں گر گئے تھے۔ انکل اور میری ساس مجھے دعائیں دے کر کمرے سے چلے گئے تھے اور میں سوچنے لگی کہ وہ زخمی اور کمزور سا لڑکا اب کیسا دکھتا ہوگا۔ میرا شوہر کمرے میں داخل ہوا تو میں نے سب لحاظ بھلا کر سر اٹھایا اور اسے دیکھا، مگر اسے دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ وہ تو خوش شکل اور نہایت ہی خوبصورت انسان دکھائی دے رہا تھا۔ میرے شوہر نے مجھے مسکراتے ہوئے سلام کیا تو میں نے گڑبڑا کر نظریں جھکا لی۔ میرا دل سینے میں شور مچانے لگا تھا۔ میرا شوہر میری تعریف کر رہا تھا، بول رہا تھا تم بالکل نہیں بدلی، آج بھی ویسی ہو جیسی 9 سال پہلے تھی۔ میں نے حیرت سے اسے دیکھا اور بے ساختہ سوال کیا کہ تمہیں میں آج بھی یاد ہوں؟ وہ میرے سوال پر ہنس پڑا تھا۔ اس نے عقیدت سے میرا ہاتھ تھاما اور بولا کہ جب میں لوگوں کی نفرت اور طعنے برداشت کرنے کا عادی ہو چکا تھا تب مجھے میرے ماں باپ کے علاوہ بس ایک ایسا انسان ملا تھا جس نے مجھے میرے ناکردہ جرم کی سزا نہیں دی تھی، اور وہ تم تھی۔ اور جو ایک ماہ تم نے مجھے توجہ دی، وقت دیا، وہ بہت قیمتی تھا۔ تم نے مجھے جینے کی امید دی تھی، اور جب مجھے رات کے اندھیرے میں میرا باپ اس گھر سے لے کر نکلا تھا تو میں نے تبھی ٹھان لی تھی کہ میں کسی قابل بن کر تمہیں ہمیشہ کے لیے اپنے ساتھ لے کر آؤں گا۔ وہ بولا کہ تم سے ملنے کی لگن نے مجھے اس قابل بنایا ہے، میں تمہیں کبھی بھول نہیں پایا تھا۔ میں حیران سی اپنے شوہر کو دیکھ رہی تھی۔ میں ان 9 سالوں میں انکل کے لیے دل میں شرمندہ رہی۔ ان سے معافی مانگنے کا سوچتے ہوئے مجھے اکثر اپنے اس دوست کا خیال آتا تھا۔ انکل تو بہت نیک انسان تھے، وہ مجھے اپنے بیٹے سے ملوانے لے جاتے اور مجھے اس سے انس ہو گیا تھا، مگر دنیا والوں نے ہمیں بدنام کر دیا تھا۔ آج میں نے اپنے شوہر کا ساتھ پا کر دنیا کی ہر خوشی حاصل کر لی ہے۔